अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आर्यंस के इंडिया और ईरान में बसने के वाक़यात बताएंगे। ईरान में दाखिल होने वाली शाह कोह अल्बर्ज और कुर्दिस्तान की पहाड़ियों के दरमियान में उसी सतह मुर्तफ़ा में बसी जो उस तरफ से मंसूब होकर ईराना या ईरान के नाम से मशहूर हुआ। वो इलाका ईरानी सतह मुर्तफ़ा के अंदर आबाद होने वाले कबाइल में कबीला माद ने शुमाली मगरबी गोशे में पारस या फ़ारस ने जनूबी हिस्सा में और पारत ने शुमाली मशरक़ी हिस्सा में सुकूनत इख्तियार की। यही वजह है कि पहला ख़ित्ता मेदिया, दूसरा ख़ित्ता फ़ारस या पारस और तीसरा ख़ित्ता पारत या पार्थिया कहलाया। आर्यों की दूसरी शाखें मगरबी दर्रों को अबूर करती हुई पाक और हिंद की सरजमीन में दाखिल हुई और इसे आर्यावर्त के नाम से मशहूर किया। ये घुड़सवार गोरे रंग के दराज़-कद लोग थे जो मथुरा, वर्ना और इंदिरा की जय-जय नारे लगाते थे, गोश्त खाते थे और सोमरस यानी भंग पीते थे। और यही काम करते हुए जो ज़ैली बर-ए-आज़म में दाखिल होने से पहले अपने आबाई वतन को छोड़कर नए वतन की तलाश में निकले थे और मुख्तलिफ सिमतों में फैल गए थे और आर्यों को अपने नए वतन में दो जमातों की मज़ाहमत का सामना करना पड़ा। यानी उनकी रुकावट में दो जो ग्रोह थे वो पेश आए और जो ऋग्वेद है उसमें इनका जिक्र दासु और दासा नाम से मिलता है और जो दूसरा ग्रोह था उसका नाम निषाद से मिलता है, मतलब निषाद लक़ब था उसका। जो लफ्ज़ दासा है ईरान में भी मिलता है। राजा दारा जो था उसके कुतबा में एक कौम बनाम दाहा का जिक्र है जो बहीरा खिज़र के इर्द गिर्द आबाद थे। कदीम ईरानी में दाहा के मायने देहाती के हैं और इसी कलमा से बना है जिसके मायने देहात के हैं, क्योंकि कदीम ईरानी का हे संस्कृत के सीन से बदल जाता है। मसलन संस्कृत में असुरा कदीम ईरानी में आहूरा आया है। इस तरह संस्कृत का दासा ईरान में दाहा बन गया। गो ये इशारा छोटा सा है मगर इससे नतीजा निकाला जा सकता है कि आर्यों को एक ऐसी जमात से जंग करनी पड़ी जो देहात में आबाद थी। ये देहात के मानों में शायद हमला आवर थे और बाद में अपने मानों जो मानी हैं वो खोकर डाकू और गुलामों के लिए इस्तेमाल होने लगा। बरसगीर के कदीम तरीन हालात ऋग्वेद के इब्तदाई भजनों में मिलते हैं। इस दौर में हमें आर्यों की ईरानी नजाद भाइयों का कोई जिक्र नहीं मिलता। गालबन इन्हें हिजरत किए हुए इतना अरसा गुजर गया था कि इनकी कोई याद बाकी न रही। इसलिए हमें इससे मालूम होता है कि वो समुंदर के दूर कहीं आबाद थे और मादनियत के बाज़ उसूलों से नावाकिफ़ थे। ज़राअत पेशा और जानवरों को पालते थे और मुख्तलिफ धातों के इस्तेमाल से बखूबी वाकिफ़ थे। इस तरह चंद अशिया और आसार और नीज़ लसानी ममासलत के ज़रिए इनके वतन तक पहुँचने की कोशिश की गई। बरसगीर में इनकी आमद इस तरह हुई कि बरसगीर में हिजरत की तारीख लोग 1500 कबल मसीह बताते हैं। यहाँ इस सरजमीन पर इनकी आबादकारी में कुदरती और मुआशरती अनासर का बड़ा हाथ था।
आर्य बरसगीर में फौज की सूरत में नहीं हमलावर हुए, बल्कि कबीले और खानदान एक के बाद एक आते रहे। गोया आर्य सैलाब की वो लहरें थीं जो एक के बाद एक आ रही थी, और इनका तर्क वतन का सिलसिला सदियों तक जारी रहा। वो ग्रोह दर ग्रोह की शक्ल में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ सिमतों में फैल गए। पाको हिंद की सरजमीन पर इनका विरद सदियों तक जारी रहा, और इनके मुख्तलिफ कबीले मुख्तलिफ औकात में यहाँ आबाद हुए। यहाँ आबाद होने वाले चंद कबाइल के नाम ऋग्वेद में मिलते हैं। इन सब से मशहूर कबीला भारत था, जिसके नाम पर इस मुल्क का नाम भारत पड़ा, जो सरस्वती और जमुना के किनारे आबाद हुआ था। इसका दोस्त कबीला सरेजनी था। इसके अलावा पोरो, यादव, तरोसा, अन्नू और दरीनियों कबाइल के नाम मिलते हैं, जिनको कबायली अहमियत हासिल थी। इन्होंने भारत और इसके दोस्त कबीला सरंजनी कबीले से खौफनाक जंग की और शिकस्त खाई। इस जंग की तफसील ऋग्वेद में मिलती है, जिससे ज़ाहिर होता है कि इन कबाइली में पुरानी अदावत थी जो यहाँ आने के बाद शिद्दत इख्तियार कर गई। यानी वो शुरू से ही दो मुखालिफ गिरोह में बटे हुए थे और आपस में लड़ते रहते थे। शायद यही वजह है वो यहाँ के बाशिंदों को मगलूब यानी गुलाम बनाने के बाद भी सियासी इत्तेहाद कायम नहीं कर सके और हमेशा टोलियों और जातों में तकसीम रहे। इस बाहमी कशमकश के साथ इन्हें यहाँ के बाशिंदों के साथ मज़ीद जंगें करनी पड़ी, जिनका सिलसिला अरसा दराज तक जारी रहा, जिसकी तफसील वेदों में मिलती है। आर्य तरके वतन करके नए वतन की तलाश में निकले थे, इसलिए वो आबाद शुदा लोगों की निस्बत पर जोश और बेबाक थे। यानी ये जो पहले लोग आबाद थे उनकी निस्बत ज़्यादा पुरजोश और ताकतवर थे और बहादुर थे। अशूरियों की तरह वो भी अपने दुश्मनों पर रहम करना नहीं जानते थे, क्योंकि जो लोग अपना वतन छोड़ के नए वतन के लिए जाते हैं तो वो उनको एक टारगेट होता है अचीवमेंट का, कि हम अचीव करना है, हमने लड़ना है, सरवाइव करना है, इसीलिए हमको लड़ना पड़ेगा। वो अपने दुश्मनों को दासा यानी चोर और गुलाम, पिशा यानी कच्चा गोश्त खाने वाले दरिंदा, सिफ्त लोग, और राकश यानी दियो और भूत, धाता यानी खबीस रूह, असुरा यानी भूत प्रेत जैसे तौहीन अमेज़ अलकाब से पुकारते थे, और इनसे इस कदर नफरत करते थे कि जंग ख़त्म हो जाने के बाद भी इनसे माशरती ताल्लुकात कायम करना पसंद नहीं करते थे। ऋग्वेद में 1000 से ज़ायद भजन हैं, जिन्हें 10 किताबों में तकसीम किया गया है। ये भजन मुख्तलिफ देवताओं की शान में कहे गए। ये मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ लोगों ने तश्कील दिए थे, फिर भी इनके ज़रिए आर्यों की ज़िंदगी के बारे में काफ़ी मालूमात मिलती हैं। ऋग्वेद में जो जोग्राफियाई हवाले मिलते हैं, इनसे अंदाज़ा होता है कि ये भजन किन इलाकों में तसनीफ़ किए गए थे। काबुल, सवात, कुड़म, गोमल और पंजाब के अहम दरियाओं के तज़किरे से अंदाज़ा होता है कि इन लोगों ने अफ़गानिस्तान और पंजाब पर कब्ज़ा कर लिया था। चूँकि यमुना का हवाला सिर्फ एक बार और गंगा का तज़किरा 3 बार है, लिहाजा कहा जा सकता है कि इनके सरहदी इलाके वादी गंगा इनके इक़्तिदार से दूर था, और ये इनके सरहदी इलाके थे, यानी यहाँ तक इनकी सरहद थी और ये पीछे पीछे रहने वाले लोग थे, यानी अभी गंगा तक नहीं पहुँचे थे।
جب یہ ऋग्वेद ایجاد ہوئی۔ دریائے کھیات جسے اب کابل کہتے ہیں، سواکتو جسے سوات کہتے ہیں، ششوما جسے دریائے سواہاں، اور وناستا جسے دریائے جہلم، اور شکنی وشکنی جسے ہم دریائے چناب کہتے ہیں، پرمشری جسے راوی کہتے ہیں، ویاس جسے ہم بیاس کہتے ہیں، سوردی جسے ستلج کہتے ہیں۔ ان سب کا ذکر ऋग्वेद میں ملتا ہے۔ آریاؤں نے پنجاب اور شمال مغربی علاقے کو ऋग्वेद میں سندھو کہا ہے، جبکہ اوسطا میں اس سرزمین کو ہپتا ہندو یعنی 7 دریاؤں کی سرزمین پکارا گیا۔ اس نسبت سے ایرانی اس سرزمین کو ایرانی ہند پکارتے ہیں۔ جو سنسکرت کا سین ہے اس کو ایرانی ہے بولتے تھے۔ قدیم آریائی دریا کو سین اور سون کہتے تھے، اور آج بھی پاکستان اور شمالی مند راجپوتانہ کے بہت سے دریا سندھ اور سون کے نام سے موسوم ہیں۔ آریاؤں میں خاندان اور معاشرے کی بنیاد تھی، اور کوئی درمیانی تفریق، فرد یا حکومت نہیں تھی۔ خاندان کے اوپر حکومت تھی، اور خاندان کے نیچے کوئی اور چیز نہ تھی، کیونکہ اس وقت شخصی حکومت کا وجود نہیں تھا، اور خاندان کا کوئی فرد اپنے آباء و اجداد سے جدا نہیں سمجھا جاتا تھا۔ فرد کوئی چیز نہیں تھا، فرد کوئی خالص انسان نہیں تھا، بلکہ وہ ماں باپ کی اولاد اور اس کے پیچھے کی پشتیں جن سے وہ پیدا ہوا ہے، اور اس کے آگے کی وہ جھولیں جو اس کے بعد آنے والی ہیں، وہ تھے۔ آریاؤں میں باپ کا احترام اس لیے نہیں کیا جاتا تھا کہ وہ باپ ہے، بلکہ اس احترام کے پیچھے وہ پرکھے بھی شامل ہیں جن سے یہ خاندان وجود میں آیا۔ آریاؤں میں مذہب سے مراد گویا قوم اور خاندان کی پرستش تھی۔ آباء و اجداد دیوتاؤں کا درجہ رکھتے تھے۔ شادی اور توالد و تناسل مذہبی اور متبرک افعال تھے۔ باپ کا ماں کے ذریعے بچے میں جانا گویا اگنی یعنی پوتر آگ کا جو مادہ اخلاق اور عالم کا بنانے والا ہے، انسانی جسم سے گزر کر نسل کی بقائے دائمی سے گزرنا ہے۔ اپنے آپ کو غیر قوم سے ملانا یا بلا بیٹا چھوڑے مر جانا آریاؤں میں مصیبت عظمیٰ سمجھی جاتی تھی۔ قوم سے بے قوم ہونا گویا یعنی قوم کو چھوڑ دینا، آباء و اجداد کو قطع کر دینا، جو کل آریاؤں کو اگنی سے ملاتا ہے۔ وہ ہمیشہ کے لیے مردود ہو جاتا تھا، اور دیوتا کبھی اس کی التجا نہیں سنتے تھے۔ گویا دوسری قوم سے تعلق کرنا دائمی لعنت کا طوق اپنے گردن میں پہننا تھا۔ آریاؤں میں وارث وہی بنتا جو نسلاً درست ہوتے۔ بلا بیٹا چھوڑے مر جانا نہایت دردناک نتائج پیدا کرتا تھا۔ بیٹے کے ذریعے آباء و اجداد کی روح کو حیات و جاودانی ملتی تھی، کیونکہ وہ ان کی پرستش کرتا تھا اور انہیں چڑھاوے چڑھاتا تھا۔ اگر یہ پرستش نہ کی جائے اور چڑھاوے نہیں چڑھائے جائیں تو متروں یعنی مرنے والوں کی روح تلف ہو جاتی ہے اور خاندان مٹ جاتا ہے۔ لڑکیاں تو دوسرے خاندانوں کے دیوتاؤں کی پرستش کرنے لگتی ہیں۔ وہ جن پرکھوں کی مانتی ہیں وہ ان کے شوہر کے پرکھے ہوتے تھے، اور ماں باپ کے خاندان کے قیام سے ان پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ بس بیٹا چھوڑے مر جانا وہ نہ صرف حیات جاودانی کو کھو دیتا ہے، بلکہ اپنے ساتھ پرکھوں کے دور دراز سلسلے کو لے مرتا ہے۔ یہ اتراگنی جو خاندان کا خالق ہے اور قوم کا خالق ہے، اور مرنے کے بعد بیٹا چھوڑنا
جزا دینے کے لیے ضروری ہے۔ آریاؤں کی سماجی تنظیم کی بنیاد گرانوں پر قائم تھی۔ ہر خاندان مکان کے اندر آباد ہوتا تھا، جو عموماً بانس اور لکڑیوں کا بنا ہوتا تھا، مگر راجا اور امراء کے لیے گڑیاں بنے ہوتی تھیں۔ خاندان کی سربراہی باپ کو نصیب تھی۔ بچے اس سے منسوب سمجھے جاتے تھے۔ مرد عموماً ایک ہی بیاہ کرتے تھے۔ وہ کثرت ازواج کی اجازت تھی۔ بیوی کو ہر طرح سے شوہر کا مطیع ہونا پڑتا تھا۔ شادی بیاہ پر کوئی پابندی نہیں تھی، البتہ بھائی بہن کی شادی ممنوع قرار دے دی گئی تھی۔ جہیز کی رسم بھی تھی اور بیویوں کی قیمت بھی دی جاتی تھی۔ کسی عورت کا شوہر مر جاتا تھا تو اسے جلدی شادی کرنی پڑتی تھی۔ گویا بیوہ کی شادی ممنوع نہ تھی۔ جو شخص خاندان کا سردار ہوتا تھا وہی ملکیتوں کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ باپ کی زندگی میں بیٹے وارث نہیں سمجھے جاتے تھے۔ خاندانی امور بیوی کے متعلق تھے، جو گھر کی ملکہ سمجھی جاتی تھی۔ اسے عموماً عزت سے دیکھا جاتا تھا۔ غلہ پیسنا، کھانا پکانا، برتن دھونا، مکان کو لیپنا اور صاف کرنا، کھاتے وقت شوہر کے قریب بیٹھنا اس کی ذمہ داری تھی۔ بعض حالتوں میں، خصوصاً اولاد نہ ہونے کی صورت میں، دوسری شادی مذہباً ضروری سمجھی جاتی تھی۔ مذہب نے اس کی اجازت دی ہوئی تھی۔ اگر مرد اس کا اہل نہ ہو تو عورت ونیوگ کے ذریعے کسی دوسرے مرد سے اولاد پیدا کر لیتی تھی۔ بیعت وقت کئی شوہروں کا رواج بھی تھا۔ شادی عموماً باپ کی پسند سے کی جاتی تھی۔ پہلی بیٹیوں کے رشتے طے کرتا تھا، مگر اونچے طبقے کی لڑکیوں کو شوہر کے انتخاب کی آزادی تھی اور سوئمور کے موقع پر اپنی پسندیدگی کے مطابق شوہر چن لیتی تھی۔ شادی کے جو اوپر طریقے بتائے گئے ہیں ان کو گندردہ شادی کہتے تھے، اور اس کے علاوہ بھی 6 طریقے رائج تھے شادی کے، جن کے نام یہ ہیں: اسرہ، شادی کے بذریعہ خریداری، راکشہ یعنی شادی بذریعہ گرفتاری، دانا، شادی بذریعہ بخشش، آرشہ، شادی بذریعہ بالجبر، پراجاپتیہ، شادی بذریعہ جہیز، پسیاچہ، شادی بذریعہ اغوا۔ اور یہ جو جتنے بھی طریقے تھے یہ اس وقت رائج تھے۔ ویڈیو کا ابھی اختتام ہوتا ہے، تو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر پسند آئی تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پہ کلک کر دیں۔